बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। आज 27 अक्टूबर 2021 बरोज़ बोध सऊदी अरब के शाम के अहम तरीन न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम खबरों पर बात करेंगे, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद की फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव फोरम में शिरकत। सऊदी अरब में फ्यूचर इन्वेस्टमेंट फोरम का आगाज़ हुआ है। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इन फोरम जो फोरम है उसमें शिरकत के लिए पहुंचे। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव फोरम फ्यूचर कस्टमर नज़रसानी का जो है इसके तजर्बे के उन्वान से किया जा रहा है। इसमें ऑनलाइन कारोबार, कंपनियों की तजदीदकारी जैसे मौज़ूआत पर बहस हो रही है। शुरा ने मुख्तलिफ़ किस्म की एप्लीकेशन से ताल्लुक़ रखने वाले अमूर पर भी इजहार ख्याल किया। उनका कहना था कि ऑनलाइन कारोबार करने वाले तजारती मराकज़ का दायरा कार मुस्तकबिल में मज़ीद आगे बढ़ेगा। इंटरनेट के ज़रिए एप्लीकेशन की मदद से 30% तक ऑनलाइन कारोबार में इजाफा होगा। अबहा और जज़ान एयरपोर्ट पर हौसी मलेशिया के ड्रोन हमले नाकाम बना दिए गए। सऊदी एयर डिफेंस ने अबहा और जज़ान एयरपोर्ट पर हौसी मलेशिया के ड्रोन हमले नाकाम बना दिए। बारूद जो ड्रोन था उसको रास्ते में रोक कर तबाह कर दिया गया। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक अरब इत्तेहाद ने बयान में कहा कि हौसी मलेशिया ने सऊदी अरब में शहरी अहदाफ पर हमले बढ़ा दिए हैं। सऊदी अरब में सियाहत के लिए आपको बताएंगे शोबे में 55% मुलाजिम खवातीन। सऊदी वज़ीर टूरिज़म जो है अहमद अल खतीब ने कहा है कि टूरिज़म के शोबे में मुलाजिम ख़वातीन की तनख्वाहें मर्दों के मुकाबले में ज़्यादा मुनसफ़ाना हैं। इन दिनों टूरिज़म के शोबे में 54% ख़वातीन काम कर रही हैं। आजल वेबसाइट और वतन अखबार के मुताबिक अल खतीब ने फ्यूचर इन्वेस्टमेंट प्रोग्राम में शिरकत के दौरान कहा, कोरोना वबा से टूरिज़म का शोबा सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ है। दुनिया भर की इकॉनमी जो है वो शोबों में सबसे ज़्यादा नुकसान जो टूरिज़म का शोबा है उसको हुआ है। लिहाजा बहरान से निकलने और टूरिज़म को अपने कदमों पर खड़ा करने के लिए बैनुल-अक़वामी ताआवुन ज़रूरी है। उन्होंने कहा, कोरोना बहरान ने तवील मियाद स्कीमें तैयार करने पर दुनिया भर के मुल्कों को मजबूर किया है। वबा के असरात से निकलने के लिए तवील मुद्दत वाली जो है स्कीमें नागुज़ीर हैं। 12 साल से कम उम्र के बच्चों को स्टेडियम ले जाने की मशरूत इजाज़त। सऊदी अरब में वज़ारत स्पोर्ट्स ने 12 साल से कम उम्र के बच्चों को स्टेडियम जाने की मशरूत इजाज़त दी है। वकालत अखबार के मुताबिक वज़ारत स्पोर्ट्स ने बयान में कहा कि 12 साल से कम उम्र के ऐसे बच्चे जो सऊदी अरब में मंजूर शुदा कोरोना वैक्सीन की मतलूबा खुराकें ले चुका हो उसके साथ स्टेडियम जा सकते हैं। बयान में वज़ारत स्पोर्ट्स ने स्टेडियम्स और स्पोर्ट्स इदारों में शायकीन के हवाले से कोरोना SOPs अपडेट कर दिए हैं। वज़ारत ने हदायत की है कि स्टेडियम और किसी भी स्पोर्ट्स इदारे में जाने वालों के लिए ज़रूरी होगा कि वो मास्क का इस्तेमाल करें। यह पाबंदी खुले और बंद स्पोर्ट्स इदारों और स्टेडियम्स की गैलरियों में बैठते वक्त तमाम शायकीन पर लागू होगी। डिजिटल करेंसी जल्द जो है बैंकिंग सिस्टम का हिस्सा होगी। सऊदी सेंट्रल बैंक सामा के गवर्नर ने कहा, सऊदी अरब ने 2 साल पहले डिजिटल करेंसी के तस्वर पर काम शुरू कर दिया था। डिजिटल करेंसी जल्द बैंकिंग सिस्टम का हिस्सा होगी। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी सेंट्रल बैंक सामा के गवर्नर फहद अल मुबारक ने सऊदी अरब और खलीज अरब के मुल्कों में डिजिटल करेंसी के मुस्तकबिल से मुतल्लिक वज़ाहती बयान दिया है। उन्होंने सऊदी अरब में मुनक़दा फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव में शिरकत करते हुए कहा कि सऊदी अरब ने 2 साल पहले मालियाती टेक्नोलॉजी कंपनियों से मामला शुरू कर दिए थे। इसी तरह कई कंपनियों ने इंश्योरेंस और मालियाती अदायगी डिजिटल सिस्टम के तहत शुरू की है। सऊदी अरब आने वालों के लिए कदूम पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन ज़रूरी क्यों और रजिस्ट्रेशन कैसे? सऊदी वज़ारत दाखिला और वज़ारत सेहत ने सऊदी अरब में कोरोना वायरस से हिफाजत के लिए मुख्तलिफ़ इक़दामात पर अमल किया है और जो है वज़ारत सेहत ने सऊदी इदारा बराए मसनूई ज़हानत के ताउन से मोबाइल फ़ोन पर कई एप्लीकेशन जो हैं वो जारी की हैं। एप्लीकेशन जिनमें तवक्कलना, सेहती, तबाद और उम्रा ज़ियारत के लिए एतमाना एप्लीकेशन है। तवक्कलना और सेहती के ज़रिए जो शहरियों को और गैर मुल्कियों को वैक्सीन का डाटा अपडेट किया जाता है। इसके अलावा शॉपिंग सेंटर्स में दाखिले के लिए तवक्कलना ज़रूरी होती है। वज़ारत दाखिला ने बैरून मुल्क से आने वाले गैर मुल्कियों की सेहत के हवाले से डाटा हासिल करने के लिए उनकी वैक्सीनेशन के हवाले से मालूमात के लिए कदूम एप्लीकेशन लॉन्च की है। कदूम एप्लीकेशन में रजिस्टर किए बगैर कोई भी गैर मुल्की सऊदी अरब में दाखिल नहीं हो सकता। लफ्ज़ कदूम के मैनी आने के हैं। इसके हवाले से मुख्तलिफ मुल्कों से आने वालों के सऊदी अरब आने से पहले ही इस एप्लीकेशन में अपने बारे में वैलिड डाटा अपलोड करना होता है।
قدوم کن کے لیے ضروری ہے؟ تو اس کے لیے بیرون ملک سے آنے والے غیر ملکیوں کے لیے خصوصی طور پر قدوم پورٹل لانچ کیا گیا ہے، جس کا مقصد کورونا کے حوالے سے آنے والوں کی صحت کے بارے میں معلومات حاصل کرنا ہے۔ قدوم پورٹل میں وزارت کی جانب سے سعودی عرب آنے والوں کو مختلف کیٹیگریز میں رکھا گیا ہے، جنہیں سعودی عرب آنے سے کم 72 گھنٹے پہلے خود کو پورٹل میں رجسٹر کرنا ضروری ہوگا۔ اطلاعات کے مطابق قدوم پورٹل میں ویکسین یافتہ، غیر ویکسین یافتہ اور الگ الگ لوگوں کو کیا گیا ہے، اور سب سے پہلے جن لوگوں کے لیے رجسٹریشن کرانا لازمی ہے اس میں ویکسینیٹڈ وزٹر، نان ویکسینیٹڈ وزٹر، میڈیکل وزٹر اور ریزیڈنٹ یعنی اقامہ ہولڈر ویکسینیٹڈ اور مقیم غیر ویکسین یافتہ یعنی کہ نان ریزیڈنٹ جو ہے، اس کے علاوہ ویکسینیٹڈ اور سعودی شہری اور ان کے ساتھ آنے والے گھریلو ملازمین شامل ہیں۔ اور وہ تارکین، وہ غیر ملکی جو خواہ وہ اقامہ ہولڈر ہوں یا وزٹ ویزے پر سعودی عرب آنا چاہتے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ آنے سے پہلے کم از کم 72 گھنٹے پہلے قدوم پورٹل میں خود کو رجسٹر کرائیں۔ قدوم پورٹل میں رجسٹریشن کرانے کا طریقہ انتہائی آسان ہے، تاکہ جو ہے اب کوئی بھی آنے والا اس کو ایزیلی رجسٹر کر سکے۔ رجسٹریشن کے لیے وزارت داخلہ کے ابشر پورٹل کے ہوم پیج پر ہی قدوم کا براؤزر دے دیا گیا ہے، جسے کلک کرنے پر قدوم پورٹل کا صفحہ کھل جاتا ہے۔ قدوم کی رجسٹریشن مقیم پورٹل کے ذریعے ہوتی ہے۔ ابشر کے ہوم پیج پر قدوم کے براؤزر کو کلک کرنے سے آٹومیٹک طریقے سے کسٹمر جو صارف ہے وہ قدوم کے رجسٹریشن کے براؤزر میں چلا جائے گا، جہاں مختلف آپشن دیے گئے ہیں، جیسا کہ پہلے بتایا ہے کہ آپ کی اس کیٹیگری کو سلیکٹ کریں، اقامہ نمبر، پاسپورٹ اور ڈیٹ آف برتھ سلیکٹ کریں اور اس کے بعد اس کو سبمٹ کر دیں۔ اقامے کی مدت ختم ہوگی، آٹومیٹک طریقے سے تجدید کب ہوگی؟ سعودی عرب میں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے گزشتہ سال سے آئے سفری پابندیاں مرحلہ وار ختم کی جا رہی ہیں۔ پہلے مرحلے میں ممالک جو تھے جن میں کرونا وائرس کی تعداد زیادہ تھی، وہاں سے لوگوں پر پابندی عائد کی گئی تھی۔ پابندی کے حوالے سے وزارت صحت کی جانب سے رپورٹ جاری کی جاتی ہے اور ان کا کہنا ہے کہ اس پر جو ہے غور کرنے کے بعد اعلان کیا جاتا ہے۔ اور سعودی عرب آنے والے جو غیر ملکیوں کے لیے جو پاکستان اور انڈیا سے ہیں، ان کے ابھی تک جو پابندی برقرار ہے، لیکن وہ لوگ جو سعودی عرب کے اندر 2 ڈوزز لے چکے ہیں وہ لوگ براہ راست آ سکتے ہیں۔ محکمہ پاسپورٹ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے پوچھا ہے کہ ویکسین کی خوراک لے لی تھی میں نے انڈیا میں، اور توکلنا پر سٹیٹس بھی اپڈیٹ ہو گیا، صحتی پر بھی ویکسین ہے اور انڈیا کا سرٹیفکیٹ بھی میرے پاس ویکسین کا موجود ہے، تو کیا میں سعودی عرب آ سکتا ہوں؟ سوال کے جواب میں جوازات نے بتایا کہ جن لوگوں کو ممنوعہ ممالک سے براہ راست سعودی عرب آنے کی اجازت دی گئی ہے، ان میں وہ لوگ شامل ہیں جنہوں نے سعودی عرب میں کرونا کی 2 ڈوز لی ہیں اور توکل اپلیکیشن پر ان کا سٹیٹس جو ہے محسن جراثیم یعنی دونوں ڈوز کا ہے۔ واضح رہے کہ سعودی محکمہ پاسپورٹ کی جانب سے پاکستان، انڈیا سمیت ان ملکوں سے تعلق رکھنے والے اقامہ ہولڈر غیر ملکی کو براہ راست آنے کی اجازت دی ہے جنہوں نے یہاں جانے سے پہلے 2 ڈوز لگوا رکھی تھی۔ اور جوازہ سے ایک اور صارف نے اقامہ اور خصوصیات کی مدت کے حوالے سے بھی پوچھا ہے کہ ابھی تک جو ہے اقامہ کی تجدید نہیں شو ہو رہی، تو اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ آپ کی باری آنے پر آپ کے اقامہ میں اور آٹومیٹک طریقے سے توسیع کر دی جائے گی۔ اس کے لیے آپ کو جوازات یا کسی بھی ادارے سے رجوع کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ کام آٹومیٹک طریقے سے ہوتا ہے اور اس پر مرحلہ وار عمل جاری ہے۔ آپ کی باری آنے پر اس پر عمل درآمد ہو جائے گا۔ مدینہ ایئرپورٹ پر جو ہے آپ کو بتائیں گے، اب جیٹ ایئر پر جو ایئر کا طیارہ جو ہے ایجپٹ ایئر کا، وہ لینڈنگ کے دوران حادثے کا شکار ہو گیا۔ سعودی عرب میں مدینہ ایئرپورٹ پر ایجپٹ ایئر کا طیارہ منگل کو لینڈنگ کے دوران حادثے کا شکار ہوا، مسافر محفوظ رہے۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق ایجپٹ ایئر نے بیان میں کہا کہ طیارہ قاہرہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے مدینہ ایئرپورٹ پہنچا تھا، جہاں وہ لینڈنگ کے دوران حادثے سے دوچار ہوا۔ ایجپٹ ایئر نے بیان میں کہا گیا کہ لینڈنگ کے دوران اگلے 2 ٹائر پھٹ گئے، تاہم صورتحال پر قابو پا لیا گیا۔ طیارے پر 109 مسافر سوار تھے۔ قاہرہ سینٹرل آپریشن روم سے رابطہ کر کے صورتحال سے اطلاع دی گئی اور مسافروں اور طیارے کے عملے نے واپسی کے لیے خصوصی انتظامات کیا گیا۔ سعودی عرب کے کئی علاقوں میں بدھ سے لے کر جو ہے جمعے تک بارش کا امکان ہے۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے کہا بدھ سے جمعے تک سعودی عرب کے 10 علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ قومی مرکز نے کہا کہ عسیر، جازان، باہا، مکہ، حائل، تبوک، شرقیہ مدینہ منورہ، حدود شمالیہ اور الجوف ریجن بدھ سے جمعہ تک بارش سے متاثر رہیں گے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔